बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अगर आप ये समझते हैं कि पीटीआई, नून लीग या पीपल पार्टी, इवन तहरीक लब्बैक के अलावा कोई भी सियासी जमात, अगर आप ये समझते हैं कि इनके मंशूर अलग अलग हैं, इनके नज़रियात अलग हैं, इनकी जो मफादात हैं वो अलग हैं, तो ये वीडियो आपको लाजमी देखना है। लेकिन अगर आप लकीर के फ़कीर हैं, अंधे मुकल्लद हैं, शख्सियात के पुजारी हैं, तो फिर आप ये वीडियो स्किप कर सकते हैं। क्योंकि हम जो दावा करते हैं, जो हम कहते हैं, वो साबित करके देते हैं, वो प्रूफ देते हैं। हम हवा में बातें नहीं छोड़ते। जो तहरीक लब्बैक का कारकुन है वो अमली काम के ऊपर यकीन रखता है। वो सिर्फ तकरीरों से, हवा में बातें छोड़ने से उनकी तसल्ली नहीं होती। वो कहते हैं हम वो उस चीज़ के ऊपर यकीन करेंगे जो अमली काम करते हैं। नाजरीन, मेरा शुरू ला से ये दावा है कि पाकिस्तान की तीन बड़ी जमातें यानी कि पीपल पार्टी, नून लीग और पीटीआई, ये एक ही जमात है। इनके मफादात, इनके नज़रियात, इनके मंशूर एक ही हैं। पाकिस्तानी कौम को दूसरे मुल्कों में ख्वार करना, इस्लाम को पस्त करना, गैरों के लिए काम करना, यहूद नसारा के लिए काम करना, अकलियतों के नाम पे यानी कि इस्लाम को पस्त करना, उनको आगे लेके आना, पाकिस्तान को सेकुलर रियासत बनाना, ये सब चीज़ों में ये लोग एक ही हैं। इनके अपने ज़ाती मफादात हैं, कोई भी इनमें अलग नहीं है। तो जब हम बात करते हैं तो फिर हम सबूत भी देते हैं, साबित भी करते हैं। तो नाज़रीन, मैं आप लोगों के सामने दो ट्वीट्स रखूंगा बहुत अहम आदमियों के। उससे पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर आप फेसबुक में देख रहे हैं तो फॉलो भी कर दें और लाइक भी कर दें। नाज़रीन, आप लोगों को मालूम है कि आज से 2-3 दिन पहले सेनेट में एक बिल पेश हुआ, ये जो स्टेट बैंक है उस हवाले से, कि IMF के हवाले कर दिया गया। जब ये बिल पास हो गया तो IMF ने एक यानी कि पाकिस्तान की जो एक किस्त रुकी हुई थी $1 अरब की, उसकी उसने मंजूरी दे दी। उसकी मंजूरी के ऊपर पाकिस्तान के दो अहम शख्सियात, हुकूमती शख्सियात ने जो ट्वीट्स किए हैं, यकीन माने नाजरीन कि मैं इस हुकूमत के खिलाफ हूं या सियासी जमातों के खिलाफ, मेरे सर शर्म से झुक गए। अगर गैरतमंद आदमी देखेगा तो उसका तो सर शर्म से झुकेगा। हाँ, अगर कोई, पहले जो मैं जिक्र कर गया हूं कि उनका शख्सियत से तल्लक है, पाकिस्तान से तल्लक नहीं है, तो फिर उनके लिए खुशी की खबर है। तो नाजरीन, एक तो शौकत तरीन ने ट्वीट किया, वो भी आप देख रहे होंगे, एक शहबाज गिल साहब ने किया और एक वफात चौधरी ने किया। जो शहबाज गिल साहब का ट्वीट है वो बहुत जरूरी है आप लोगों को दिखाना। वफात चौधरी का भी दिखाऊंगा कि आपका सर। शहबाज गिल साहब क्या कहता है कि अल्लाह का शुक्र है कि इसमें मईशत में बेहतरी आएगी। ये जो $1 अरब मिला है, इस कामयाबी में हम बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ का शुक्रगुजार हैं। खामोश काम यानी हमायत के लिए हम उसके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने अपने सेनेटर को पेश न करके, गैर हाजिर करके, खासकर यूसुफ रजा गिलानी का आप लोगों को मालूम है, क्योंकि एक वोट से ये बिल पास हुआ है और सेनेट में अक्सरियत अपोजिशन की है। ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। जो हम कहते हैं ना कि ये एक हैं कि स्टेट बैंक को IMF के हवाले करने से हम शुक्रगुजार हैं, और आपको NRO नहीं मिलेगा जो NRO उनको मिल चुका है। दूसरा, वफात चौधरी साहब क्या कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह, वो कहता है कि अल्लाह का शुक्र है, वो कहता है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह $1 अरब की किस्त हमको मिल गई है, इसमें मईशत, इस्तेकाम और इस्लाहात में मदद मिलेगी। नाजरीन, अब सोचने वाली ये बात है, यकीन करके आप थोड़ा फ्री माइंड होकर सोचें कि अगर आप किसी से कर्जा मांगने के लिए जाते हैं, वो आपको कर्जा नहीं देते हैं, आपको रुलाते हैं, आपके ऊपर शर्त रखते हैं। जब फिर वापस आप घर में आते हैं, अपने बच्चों बीवियों के साथ बैठते हैं, तो आपका सर शर्म से झुक जाता होगा कि यार काश हमको जरूरत न पड़ती, हम इनके पास कर्जे के लिए न जाते, फलां आदमी के पास कर्जे के लिए नहीं जाते। अगर वो कर्जा मिल भी जाता है, जब वापस आते हैं तो आप शर्मिंदा होते हैं अपने बच्चों के सामने, बीवियों के सामने कि यार क्या करें, मेरे बच्चे क्या सोचेंगे, मेरी बीवी क्या सोचेगी कि मेरे घर वाला जाके किसी से कर्ज मांग रहा है। लेकिन उनके सामने मैं शुक्र अदा करूं अल्लाह का कि फलां आदमी ने मुझे कर्जा दे दिया। यानी इससे अंदाजा लगा दो कि मेरे घर की हालत क्या है, मेरे मुल्क की हालत क्या है, कि जो आदमी कर्जा नहीं दे रहा है, वो जब वो कर्जा देता है तो हम कहते हैं कि अल्लाह का शुक्र है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हम इतने गिर चुके थे कि हमको लोग कर्जा भी नहीं देता था। हमारी मेशत इतनी बर्बाद हम लोगों ने कर दिया है कि कोई हमको कर्जा देने के लिए राजी नहीं है। और जब वो कर्जा मिल रहा है, किस्त मिल रही है, वो सख्त शरायत में मिल रही है, पाकिस्तान की इज्जत को गिरवी रख के मिल रही है, और हम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करें। यानी कि ये पाकिस्तान के हालात हैं, और इस हालात में पूरा किरदार नून लीग का, पीपल पार्टी का और इस PTI हुकूमत का है। अब नाजरीन, बात करते हैं कि जो स्टेट बैंक को IMF के हवाले किया है,
یہ جو ٹی وی میں جائے بیٹھ کے نون لیگ والے، پیپل پارٹی والے اور پی ٹی آئی والے بیٹھ کے جو ایک دوسرے کے اوپر توپے چلاتے ہیں اور ہم ان کے پروگرام سنتے ہیں اور ان سے لڑتے ہیں کہ نہیں یار پی ٹی آئی حکومت صحیح ہے، اس نے صحیح دبا کے رکھا ہوا ہے پوزیشن کو، نہیں جی پی ڈی ایم بہت اچھی ہے، پیپل پارٹی بہت اچھی ہے، انہوں نے پی ٹی آئی کو دبا کے رکھا ہوا ہے۔ رب پروردگار کی قسم، رب کعبہ کی قسم کہ یہ صرف ٹی وی میں بیٹھ کے ہم لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں۔ یہ ایک ہی ہیں، یہ آئی ایم ایف کی شرط ہو، فیٹف کا بل ہو، کوئی بھی ملک کے خلاف ملک کی عزت کو خاک میں ملانے کے لیے کوئی بھی بل ہو تو یہ لوگ متفق ہیں۔ یہ صرف ہم کو بیوقوف بناتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی پی ٹی آئی بہت اچھی ہے، ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی نون لیگ بہت اچھی ہے، پیپل پارٹی اچھی ہے۔ تحریک لبیک کو میں اچھا کہتا ہوں، کیوں کہتا ہوں کہ ابھی تک ہم نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے حکومت کے ساتھ کوئی کمپرومائز کیا، حکومت کے ساتھ کوئی ڈیل کی، یا انہوں نے پلیٹ فارم پہ آ کے، ٹی وی پہ آ کے، دھرنوں پہ آ کے، ان کی زبان کچھ اور ہے لیکن انڈر دا ٹیبل بیک دا ڈور ان کے رابطے کچھ اور ہیں، ان کے کچھ مفادات اور ہیں۔ اس لیے نہیں دیکھا، اس لیے گارنٹی سے کہتے ہیں، فخر سے کہتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کی وہ جماعت ہے کہ جو سب سیاسی جماعتوں سے مختلف ہے۔ وہ جو کہتے ہیں وہ کر کے دکھاتے ہیں۔ سعد رضوی صاحب جیل میں گئے، سب لوگوں کو معلوم ہے۔ کل ہی میں ایک پروگرام میں سن رہا تھا کہ جب علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ جب فوت ہوئے تو سعد رضوی کے سامنے گاڑی بھر کے ڈالروں کی، روپیوں کی لے کے گئے کہ آپ ایسا کریں کہ آپ کمپرومائز کر لیں حکومت کے ساتھ، آپ ایسا کریں ہم آپ کو سینٹ کا ٹکٹ دیتے ہیں۔ اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ آزاد الیکشن کمیشن آزاد ہے، سینٹ کا ٹکٹ کی تو سمجھ آتی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ میں ہم آپ کو پہنچائیں گے لیکن آپ کو کرنا وہ ہے جو ہم کہیں گے۔ جیسا کہ پی ٹی آئی چاہتی ہے ایسا بل پاس کرا لیتی ہے، نہ نون لیگ آگے بات کرتی ہے اور نہ پیپل پارٹی بات کرتی ہے، اور ان کے جو کارکن ہیں وہ ڈول بجا رہے ہیں، نہیں جی نون لیگ آئے گی تو ملک کے حالات ٹھیک کرے گی، نہیں جی نون لیگ نہیں، پی ٹی آئی ملک کے حالات ٹھیک کرے گی، نہیں پیپل پارٹی بلاول آئے گا تو اس ملک کو پیرس بنا دے گا۔ یار کب تک آپ ہوش کے ناخن لو، کب تک آپ بیوقوف بنتے رہو گے؟ اور اب جب تک آپ بیوقوف بنتے رہو گے یہ لوگ آپ کے اوپر مسلط رہیں گے، آپ کے اوپر یہ آپ کو کبھی بھی آپ کی عزت، آپ کی غیرت، آپ کی خودداری دوسرے ملکوں میں اس کا سر فخر سے بلند نہیں کریں گے، آپ کو نیچے ہی دکھائیں گے۔ اب تو اسٹیٹ بینک بھی چلا گیا، اب اسٹیٹ بینک جو فیصلے کرے گا پاکستان میں کسی کی جرت نہیں ہے۔ یہ دنیا کا دوسرا ملک ہے برازیل کے علاوہ، کسی اور ملک کی اسٹیٹ بینک آئی ایم ایف کے اس میں نہیں ہے، یہ پاکستان دوسرا ملک ہے جس کی پورا اسٹیٹ بینک جو پالیسی ہے وہ آئی ایم ایف کے انڈر چلی گئی ہیں۔ اب آئی ایم ایف فیصلہ کرے گا، وہی اسٹیٹ بینک فیصلہ کرے گا، لیکن پھر بھی آپ امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ نہیں یار یہ جو سیاستدان ہے یہ تو ناظرین جو لاسٹ میں کہتا ہوں اور اب بھی کہتا ہوں اور بڑے دھڑلے سے کہتا ہوں اور بڑے یقین سے کہتا ہوں کہ پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے، نہیں ہو سکتے، نہیں ہو سکتے جب تک نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاکستان میں نافذ نہیں ہوتا۔ اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاکستان میں وہ جماعت ہے اور وہ ہے تحریک لبیک، جو ابھی تک اس ٹائم تک اس کی اوپر امید کی جا سکتی ہے کہ وہ نظام مصطفیٰ نافذ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ پاکستان میں کوئی نہیں کر سکتا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔